रहमतों बरकतों खुशियों वाले महीने रबीउल अव्वल का आगाज रहमतुल लिल आलमीन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 17 सितंबर को होगी। तैयारियां शुरू, मसाजिद में चरागा, घर गलियां बाजार सजने लगे। दुरूदो सलाम की रूह परवर महाफिल नबी मेहरबान आकाए दो जहां सरवर कायनात इमामुल अंबिया पर करोड़ों दरूदो सलाम। कराची में 4000 से ज़ायद एड्स के मरीज सामने आ गए। कमिश्नर कराची की ज़ेर सदारत इजलास में इंकिशाफ। इजलास में HIV और एड्स प्रोग्राम का जायज़ा लिया गया। डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में HIV और एड्स एडवाइजरी बॉडी कायम करने का फैसला किया गया। काविश मेमन की रिपोर्ट। शहर कायद में एड्स की वबा ने पंजे गाड़ दिए। कमिश्नर कराची की ज़ेर सदारत इजलास में इंकशाफात सामने आ गए। महकमा सेहत ने कमिश्नर कराची को ब्रीफिंग में बताया कि कराची में 4500 से ज्यादा अफराद रजिस्टर हैं। मुतासर अफराद को इलाज, दवाओं समेत तमाम जरूरी सहूलियात दी जा रही हैं। सदर यंग डॉक्टर एसोसिएशन महबूब नूनारी ने सिटी 21 से गुफ्तगू में कहा कि HIV का डिपार्टमेंट होने के बावजूद 4000 से ज्यादा केसेस रिपोर्ट होना नाकामी और गैर संजीदगी है। HIV के जो एक प्रॉपर एक डिपार्टमेंट होने के बायस भी अगर 4000 केसेस निकल रहे हैं तो फिर इसमें ये हमारे सिस्टम की नाकामी है और गैर संजीद का रवैया है। डॉक्टर महबूब नूनारी बोले, अगर एड्स की रोकथाम के लिए मरबूत हिकमत अमली ना बनाई गई तो केसेस में इजाफा भी हो सकता है। अगर आप कोई क्री पे काम नहीं कर सकते तो आप केसेस 4 से कल 6 महीने बाद ये 10,000 तक पहुंच जाएंगे। तो आपको प्रॉपर पॉलिसीज बनानी पड़ेंगी, प्रॉपर रेगुलर पॉलिसीज होंगी, मेरिटल सिस्टम होगा। दूसरी जानिब कमिश्नर ने डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में एड्स की एडवाइजरी बॉडी कायम करने का फैसला किया और डिप्टी कमिश्नर को गैर सरकारी तंजीमों की हर मुमकिन मदद करने की हिदायत दी। काविश मेमन, सिटी 21। सिंध पुलिस में 187 जाली एहलकार भर्ती हुए। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इजलास में इंकिशाफ। इजलास को बताया गया कि मामला एंटी करप्शन में चला गया। पुलिस में 55 अफसरान के मशकूक डोमिसाइल की तहकीकात का भी हुक्म दे दिया गया। आजिज जमाली की रिपोर्ट। पुलिस में इदारों में करप्शन और जारी भर्तियों की भरमार, पुलिस का इदारा भी महफूज नहीं। चेयरमैन PAC निसार अहमद खोड़ो की ज़ेर सदारत पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास। सिंध पुलिस के साल 2017 से 2021 तक के हिसाबात का जायजा लिया गया। इजलास में इंकिशाफ हुआ कि जिला कश्मीर में 187 जाली पुलिस एहलकार भर्ती किए गए। IG पुलिस ने इजलास को बताया कि सिंध पुलिस के 55 अफसरान के कौमी शनाख्ती कार्ड और डोमिसाइल को मशकूक करार दे दिया गया। एक पैरा ऐसा है जिसमें 187 पुलिस ऑफिसर्स कश्मीर में इलीगल भर्ती हुए थे, जिसका पैरा हुआ था। हमने उनको बताया कि जिन पुलिस ऑफिसर्स ने ये गलत काम किया था वो डिसमिस हो चुके हैं। जो कंडीशन गवर्नमेंट ने हमें दी होती है वो डोमिसाइल की दी होती है, तो हमें डोमिसाइल जो भी मिला वो हमने कुछ दिखा दिए। बाकी ये 30 डेज़ दिए हैं तो वो हम उनको दिखा देंगे। ये मुझे जहाँ तक याद पड़ता है ये 55 के करीब थे। PAC के मेंबरान कासिम सराज सुमरो, मखदूम फखरुज़्ज़मा और सादिया जावेद ने पुलिस को ड्यूटी के दौरान मिलने वाले खानों के तरीके कार पर एतराज किया। चेयरमैन PAC निसार अहमद खोड़ो ने पुलिस के ऑडिट पेपर्स को सेटल करने के लिए 1 माह की मोहलत दी। वो मैंने इंक्वायरी के लिए कहा IG को कि इंक्वायरी करो कि ये कहाँ के थे और डोमिसाइल पर क्यों उनको नौकरी दी गई, क्योंकि ये नौकरियां जो हैं हमारे सिंध की है उसमें दूसरे प्रोविंसेस के लोग नहीं होने चाहिए। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने जाली डोमिसाइल की तहकीकात के लिए IG सिंध गुलाम नबी मेमन को तहकीकात का भी हुक्म दिया। 1 माह में रिपोर्ट पेश करेंगे। इजलास में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी इकबाल मेमन, IG सिंध गुलाम नबी मेमन, मुख्तलिफ DIGs और SSPs ने शिरकत की। कैमरामैन फरहान के साथ आजिज जमाली, सिटी 21। पावर कंपनियों की एक और कोताही सामने आ गई। सूबा सिंध में पावर ने करोड़ों रुपए वसूल करने के बावजूद नए कनेक्शन नहीं लगवाए। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट ने कलई खोल दी। पावर कंपनियां अपनी मस्तियों में मगन, नए मीटर क्यों नहीं लग रहे, वजह सामने आ गई। ऑडिटर जनरल ने पावर कंपनियों की बड़ी गफलत से पर्दा उठा दिया। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में कहा गया है कि सूबा सिंध में पावर कंपनियां नए कनेक्शन नहीं लगा रही। सिंध हुकूमत नए कनेक्शन के लिए करोड़ों रुपए एडवांस अदा कर चुकी है। हेस्को, सेप्को और के इलेक्ट्रिक ने रकम लेने के बावजूद नए कनेक्शन नहीं लगाए।
رپورٹ کے مطابق سندھ کے مختلف اضلاع میں 200 سے زائد اسکیمیں نامکمل ہیں۔ ہیسکو کی جانب سے 1 ارب 30 کروڑ روپے واجب الادا ہیں۔ سیپکو پر سندھ حکومت کے 340 ملین روپے واجب الادا ہیں۔ ہیسکو کی 2015 سے 59 اسکیمیں نامکمل ہیں۔ کے الیکٹرک کا موقف ہے کہ مقامی آبادی کے اعتراض کی وجہ سے کنیکشن نہیں لگوائے۔ سیپکو نے موقف اختیار کیا کہ دیہی علاقوں میں عوام میٹر نہیں لگوانا چاہتے۔ آڈیٹر جنرل نے پاور کمپنیوں کے جوابات پر عدم اطمینان کا اظہار کر دیا۔ اوور بلنگ اور لوڈ شیڈنگ کے خلاف متحدہ قومی موومنٹ سڑکوں پر آ گئی۔ کے ای ہیڈ آفس کے باہر دھرنا دے دیا۔ ڈاکٹر فاروق ستار نے دعویٰ کیا کہ اب رات میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی، بجلی کے ٹیرف میں بھی کمی ہوگی۔ کاوش میمن اور جاوید قائم خانی کی مشترکہ رپورٹ میں تفصیلات جانتے ہیں۔ شہر قائد میں لوڈ شیڈنگ سے شہری اذیت کا شکار، ایم کیو ایم سڑکوں پر نکل آئی۔ متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے کے الیکٹرک ہیڈ آفس کے باہر احتجاج، مختلف علاقوں سے لوگ کے ای ہیڈ آفس پہنچ گئے۔ ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا کہ صوبے میں 95% ٹیکس دینے والے شہر میں 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ قبول نہیں ہے۔ تھرکول میں 4 روپے فی یونٹ بجلی بنتی ہے، لیکن کراچی والوں کو بجلی مہنگی ملتی ہے۔ 12 اور 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ، اور اس لوڈ شیڈنگ کے بعد کہ لوگوں کے پاس بجلی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ان کے گھروں میں بل مستقل بلوں کی آمد جاری ہے۔ یہ صورتحال ناقابل برداشت ہے۔ فاروق ستار کی قیادت میں ایم کیو ایم کے وفد کے ای انتظامیہ سے مذاکرات کے بعد فاروق ستار نے دعویٰ کیا کہ اب رات کو لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی اور کے الیکٹرک ٹیرف 1.5 روپے بھی کم کرے گا اور 3.25 روپے کی کمی وفاق سے لیں گے۔ کنزیومر سسٹم مینیول اس کے مطابق ہوگی، اس سے زیادہ گھنٹے یا اس سے زیادہ آورز نہیں ہوگی۔ یہ کمٹمنٹ ہم نے جو ہے وہ ان سے لی ہے۔ اور یہ جو 1.5 روپے کا سرچارج ہے خام خائی کا، پچھلا بیک لاگ نکالا جا رہا ہے حساب کتاب، ابھی ختم کرو یار، آگے بڑھو۔ تمہیں 1.5 روپیہ لگا کے ان کے لاسز 30%، 20% تھے، اب 30% ہو گئے۔ سندھ اسمبلی اپوزیشن لیڈر خلیل خورشیدی نے کہا کہ اب کے الیکٹرک کی بدماشی نہیں چلنے دیں گے۔ ہم یہاں پر اس احتجاجی دھرنے میں یہ بات بتلانے آئے ہیں کہ کے الیکٹرک نے اگر اپنا قبلہ درست نہیں کیا تو اس کراچی کی عوام کے غم و غصے کو پھر ہم بھی نہیں روک پائیں گے۔ احتجاج کے بعد مظاہرین پرامن طور پر منتشر ہو گئے۔ کیمرامین جانشیر بلوچ اور ساتھی رپورٹر کاوش کے ساتھ جاوید قائم خانی، سٹی 21۔ آل کراچی ماربل انڈسٹری ایسوسی ایشن نے وفاقی محتسب کو خط لکھ دیا۔ خط میں کے الیکٹرک سے متعلق تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ خط میں بتایا گیا ہے کہ کے الیکٹرک کی وجہ سے ماربل انڈسٹری 80% بند ہو چکی ہے۔ مہنگی بجلی، ناقص پالیسیز کے اثرات ماربل انڈسٹری پر پڑے ہیں۔ خط میں کہا گیا کہ لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ بلوں کی عدم ادائیگی کی صورت میں کے الیکٹرک مقامی پولیس کی مدد سے کارروائی کرتی ہے۔ بتایا جائے کہ ایک نجی ادارہ کس طرح مقامی پولیس کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کرتے ہوئے مقدمات قائم کر سکتا ہے۔ چیف سیکریٹری سندھ سید آصف حیدر شاہ نے سیکریٹریٹ کا ہنگامی دورہ کیا تو دفاتر ویران نظر آئے۔ اسکول تعلیم سمیت متعدد محکموں کے سیکریٹریز اور دیگر افسران غائب تھے۔ چیف سیکریٹری نے سخت برہمی کا اظہار کرتے ہوئے شو کاز نوٹس جاری کرنے کی ہدایت کی۔ آزاد نہوڑیوں کی رپورٹ۔ سیکریٹریٹ میں افسران وقت پر دفتر کیوں نہیں آتے؟ بیوروکریسی کے کپتان ایکشن میں آ گئے۔ چیف سیکریٹری سندھ سید آصف حیدر شاہ نے سیکریٹریٹ کے مختلف دفاتر کا دورہ کیا اور افسران کی غیر حاضری پر سخت برہمی کا اظہار کیا۔ سید آصف حیدر شاہ نے غیر حاضر افسران کے خلاف شوکاز نوٹس جاری کرنے کی ہدایت بھی کر دی۔ اولڈ کے ڈی اے بلڈنگ اور تغلق ہاؤس کے متعدد سیکریٹریز اور ایڈیشنل سیکریٹریز غیر حاضر تھے، جن میں چیئرمین اور سیکریٹری تقرری و منصوبہ بندی، سیکریٹری ایکسائز ٹیکسیشن، نارکوٹکس شامل تھے، جبکہ معدنیات، اسکول ایجوکیشن، خواتین و نسواں اور انڈسٹریز کے افسران بھی غائب تھے۔ چیف سیکریٹری سندھ سید آصف حیدر شاہ نے سیکریٹریز کو وقت کی پابندی کی سختی سے ہدایت کر دی۔ بولے کہ سینئر افسران بھی وقت پر دفتر نہیں آ رہے، یہ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ غیر حاضری پر رپورٹ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کو ارسال کی جائے گی۔ انہوں نے وقت کی پابندی نہ کرنے پر سخت کارروائی کا عندیہ بھی دے دیا۔ آزاد نولیو، سٹی 21۔ نیو کراچی میں سڑکوں کی خستہ حالی، عوام کے مشکلات۔
जमात इस्लामी का अवामी मसाइल के खिलाफ एहतजाज। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनम जफर ने कहा, कराची खंडरात का मंजर पेश कर रहा है, बिजली नहीं देते, सीवरेज का निज़ाम तबाह है, कराची की बस्तियां मुल्क को कमा कर देती हैं, फिर भी शहर महरूम है। सिंध हाई कोर्ट के अहकामात की खिलाफ वर्जी। KMC के सीनियर डायरेक्टर चार्ज पार्किंग ने नीपा फ्लाईओवर के नीचे चार्ज पार्किंग साइट अलॉट कर दी। सितंबर 2023 को सीनियर डायरेक्टर चार्ज पार्किंग ने फ्लाईओवर के नीचे चार्ज पार्किंग के खात्मे का हुक्मनामा जारी किया था। लेटर में हाई कोर्ट के हुक्म को जवाज बनाकर कहा गया कि फ्लाईओवर्स और ओवरहेड ब्रिजेस के नीचे पार्किंग नहीं की जा सकती, मगर हाई कोर्ट के हुक्म पर जारी अहकामात महज 4 सितंबर 2024 तक बरकरार रहे। सालाना 6 लाख रुपए कमाने वाला इनकम टैक्स नहीं देगा। FBR ने तनख्वाहदार का टैक्स कार्ड जारी कर दिया। सालाना 12 लाख रुपए तक कमाने वाले को 5% इनकम टैक्स अदा करना होगा। 10 लाख रुपए सालाना कमाने वाले 20,000 रुपए टैक्स अदा करेंगे। 12 लाख से 22 लाख तनख्वाहदार पर फिक्स टैक्स 30,000 रुपए आयद कर दिया गया। अशरफ खान की रिपोर्ट। FBR ने तनख्वाहदारों का टैक्स कार्ड जारी कर दिया। टैक्स साल 2024-25 पर टैक्स कार्ड का इतलाक होगा। सालाना 6 लाख रुपए तनख्वाह कमाने वाले को इनकम टैक्स की छूट होगी। FBR के मुताबिक कम आमदनी वाले अफराद पर टैक्स का बोझ कम करने के लिए ये इकदाम उठाया गया। वाज़ेह किया गया है कि माहाना 50,000 रुपए तक तनख्वाह कमाने वाले को कोई इनकम टैक्स अदा नहीं करना होगा। सालाना 6 लाख से ज़ायद पर 12 लाख तक की तनख्वाहदार को 5% इनकम टैक्स अदा करना होगा। 10 लाख सालाना तनख्वाह कमाने वाले पर 20,000 रुपए इनकम टैक्स सालाना अदा करना होगा। टैक्स कार्ड के मुताबिक 10 लाख सालाना तनख्वाह पर 6 लाख रुपए पर इनकम टैक्स छूट होगी और उसमें 4 लाख पर सालाना 20,000 रुपए इनकम टैक्स देना होगा। सालाना 12 लाख से 22 लाख तनख्वाहदार को फिक्स टैक्स 30,000 रुपए सालाना आयद किया गया है। फिक्स टैक्स के साथ 12 लाख से ज़ायद आमदनी पर 15% इजाफी इनकम टैक्स भी देना होगा। 15 लाख सालाना तनख्वाहदार 30,000 फिक्स टैक्स के साथ 3 लाख पर 15% टैक्स भी देगा। सालाना 22 लाख से 32 लाख तनख्वाहदार पर 1,80,000 रुपए फिक्स टैक्स आयद किया गया है। 22 लाख से ज़ायद सालाना आमदनी पर 1,80,000 रुपए के साथ 25% टैक्स देना होगा। अगर सालाना 25 लाख तनख्वाह है तो उस पर 1,80,000 फिक्स टैक्स के साथ 3 लाख रुपए पर 25% टैक्स देना होगा। सालाना 32 लाख से 41 लाख रुपए तनख्वाह पर 4,30,000 फिक्स टैक्स आयद किया गया है। साथ ही सालाना 32 लाख से ज़ायद तनख्वाह पर इजाफी 30% टैक्स देना होगा। टैक्स कार्ड के मुताबिक सालाना 35 लाख कमाने वाले को 4,30,000 के साथ 3 लाख पर 30% टैक्स देना होगा। रिपोर्ट के मुताबिक सालाना 31 लाख रुपए से ज़ायद तनख्वाहदार पर 7 लाख फिक्स टैक्स आयद किया गया है और सालाना 41 लाख से ज़ायद तनख्वाह पर 35% अलग टैक्स देना होगा। अगर सालाना 50 लाख तनख्वाह है तो 9 लाख इजाफी पर 35% टैक्स आयद होगा। सालाना 25 लाख तनख्वाहदार को 10,50,000 रुपए का टैक्स देना होगा। FBR के मुताबिक मुलाजमत देने वाला ही तनख्वाहों की अदायगी से कबल इतलाक टैक्स कटौती करने का जिम्मेदार होगा। नए टैक्स कार्ड से टैक्स की वसूली के अमल को हमवार करने के साथ साथ कम आमदनी वाले अफराद को रिलीफ मिलेगा। खान, कराची। आगे बढ़े आपको बताएं कि पाक चीन दोस्ती सफारत से तिजारत तक, पहाड़ों से बुलंद। चीनी सफीर कहते हैं कि CPEC समेत मईशत की बहाली के मंसूबों पर चीन पाकिस्तान के साथ हमेशा खड़ा है। गवर्नर सिंध से मुलाकात में कहा कि IT प्रोग्राम काबिल तारीफ है। गवर्नर सिंध कामरान खान चिसोरी बोले, मुल्की मईशत बेहतर करने के लिए हमने चीन को पाकिस्तान में उनकी कंपनीज लगाने की ऑफर की हैं। खुर्शीद रहमानी की रिपोर्ट।
पाकिस्तान की मईशत की बहाली, चीन का अहम किरदार। चीनी सफीर ने गवर्नर हाउस में गवर्नर सिंध से मुलाकात की। सीपेक समेत दीगर अहम अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। चीनी सफीर ने गवर्नर हाउस में शजरकारी मुहिम के सिलसिले में पौधा लगाया। तासुराती किताब में अपने तासुरात लिखे। चीनी सफीर ने कहा कि कराची पाकिस्तान का मईशी हब है। पाकिस्तान की मईशत की बहाली के लिए चीन पाकिस्तान के साथ शाना बाशाना खड़ा है। So we'd like to work closely with Pakistani side to implement the important consensus reached between the high-level leaders of the two countries and to advance our bilateral cooperation in various sectors and to further promote and advance the modernization process in the two countries and to bring more tangible benefits to the peoples of the two countries. मीडिया से गुफ्तगू में कामरान खान टिसूरू ने कहा कि पाक चीन रवाबित पहले से मजबूत हैं। हम दोनों ममालिक मिलकर तिजारत को मजीद फरोग दे रहे हैं। कराची मौशी हब होने समेत मुल्क की 75% टैक्स जनरेट करता है। हम मुल्क में चाइनीज इन्वेस्टर्स बढ़ाने समेत इन्हें कराची लाना चाहते हैं। कराची में चाइनीज इन्वेस्टर्स को इंडस्ट्रीज का सेटअप करने की ऑफ़र की है कि वो खुद अपनी इंडस्ट्रीज़ यहाँ आके खोलें ताकि जो पाकिस्तान की मईशत है, और कराची क्योंकि पाकिस्तान की मईशत का 65% मईशत कराची है, तो हम उसको चाइनीज़ कोलैबोरेशन के साथ मज़ीद बेहतर कर सकते हैं। गवर्नर सिंध ने मजीद कहा कि वज़ीर आज़म मुल्क में चीनी इन्वेस्टर्स की प्रोटेक्शन चाहते हैं। कैमरामैन शकील खान के साथ खुर्शीद रहमानी, सिटी 21। कौम के मामारों पर सियासत या मजाक, गवर्नर हाउस के हजारों तलबा का मुस्तकबिल दाव पर लग गया। गवर्नर इनिशिएटिव IT कोर्स का जामे कराची से इल्हाक न हो सका। कोर्सेज सुस्त रवि का शिकार। IT कोर्स मुकम्मल होने में मजीद 8 माह दरकार। कोर्स मुकम्मल होने से कबल ही सर्टिफिकेट जारी। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन मरहूम की वीडियोस केस में यासिर शामी को बड़ा रिलीफ मिल गया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शर्की ने अबूरी जमानत की तौसीक कर दी। मरहूम आमिर लियाकत हुसैन की नाजेबा वायरल वीडियोस केस डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की अदालत में समाअत हुई। जवाद आसिफ की रिपोर्ट। आमिर लियाकत हुसैन की नाजेबा वायरल वीडियो केस डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की अदालत में समाअत हुई। अदालत ने मुल्जिम यासिर शामी की दरख्वास्त जमानत पर महफूज फैसला सुना दिया। अदालत ने मुल्जिम की अबूरी जमानत में तौसीक कर दी। अदालत ने मुल्जिम को मजीद 5 लाख रुपए मचल के जमा करवाने का हुक्म दिया। अहाता अदालत में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए यासिर शामी ने कहा कि 2 बेवाओं की लड़ाई है जायदाद पर। मैं सहाफ़ी हूँ, मैंने चैनल को वीडियोस दी थी, मैंने अपलोड नहीं की। मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, आप सब हम एक रिपोर्टर के तौर पर काम करते हैं। हमें जो चीज़ मिलती है हम उसको लेकर अपने इदारे को देते हैं। हमने कोई इलीगल काम नहीं किया। इदारे ने जो पब्लिश करना होता है हमने कोई इलीगल काम नहीं किया। मुद्दई दुआ आमिर की वकील एडवोकेट बुशरा इकबाल का कहना था कि हमारे दलाइल मजबूत थे, फिर भी जमानत मिल गई। ग्राउंड जो थे हमारे दलाइल आर्ग्यूमेंट्स जो भी थे वो सब बहुत स्ट्रॉन्ग थे। बस ये है कि क्या कहें, अभी बहुत सारी बाउंड्रीज होती हैं, लिमिटेशंस होती हैं, इंसान बहुत कुछ कह भी नहीं सकता। यासिर शामी को सेशन अदालत से अबूरी मिली थी, जिसकी आज तौसीक हुई। मुल्जिम पर 26 सितंबर को मजिस्ट्रेट की अदालत में तरमीमी फर्द जुर्म आयद हो गई। कैमरामैन इमरान अहमद खान के साथ मोहम्मद जबाद, सिटी 21। स्टेट बैंक की मॉनिटरी 12 सितंबर 2024 को होगी। सरमायाकार शरह सूद में बड़ी कमी की तवक्को रख रहे हैं। अगस्त 2024 में महंगाई की शरह 24 माह की कम सतह 10% से नीचे आ गई है। साथ ही टी बिल्स की नीलामी में एक साला मुद्दत की नीलामी में सबसे ज़्यादा दिलचस्पी भी शरह सूद में कमी की तवक्को बढ़ा रही है। अशरफ खान की रिपोर्ट। स्टेट बैंक की मॉनिटर पॉलिसी का ऐलान। स्टेट बैंक की मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी 12 सितंबर को माशी अदाद-ओ-शुमार का जायज़ा लेगी। सर्वे के मुताबिक अगस्त 2024 में महंगाई की शरह 34 माह की कम तरीन सतह तक गिरी। अगस्त 2024 में महंगाई की शरह 9.64% रही। अगस्त 2023 में महंगाई की शरह 27.38% रही थी। ट्रेजरी बिल्स में सरमायाकारों की एक साल मुद्दत की नीलामी में बड़ी दिलचस्पी दिखाई दी। टी बिल्स की नीलामी में 700 अरब रुपए के हदफ से जायद 835 अरब रुपए के बिल्स फरोख्त हुए। 3 माह मुद्दत के टी बिल्स की कट ऑफ 1.20 पॉइंट से कम होकर 17.47% रही। 6 माह मुद्दत के टी बिल्स की कट ऑफ एल्ड 17.73% पर आ गई
اور 12 ماہ مدت کے ٹی بلز کی کٹ آف ایل 16.99% رہی۔ رپورٹ کے مطابق 12 ماہ مدت کے ٹی بلز میں سب سے زیادہ سرمایہ کاروں کی دلچسپی رہی۔ 12 ماہ مدت کے 468 ارب روپے مالیت کے ٹی بلز فروخت ہوئے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ 12 ستمبر کی مانیٹری پالیسی میں شرح سود میں کمی کی توقعات بڑھ گئی ہیں۔ شرح سود 19.50% پر ہے۔ سرمایہ کار شرح سود میں 2% کمی کی توقع کر رہے ہیں۔ اشرف خان، سٹی 21۔ اور اسٹیٹ بینک شرح سود میں 5% کی کمی کرے، کراچی چیمبر نے مطالبہ کر دیا ہے۔ ایاز رانا کی رپورٹ۔ شرح سود سے متعلق تاجروں کا بڑا مطالبہ سامنے آ گیا۔ کراچی چیمبر نے اسٹیٹ بینک سے مانیٹرنگ پالیسی میں 5% کی کمی کا مطالبہ کر دیا۔ صدر کراچی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری افتخار احمد شیخ کا کہنا ہے کہ جس طرح تیزی سے مہنگائی کی شرح میں کمی ہوئی ہے اور مہنگائی کی شرح 9.6% پر آ گئی ہے، ویسے ہی اسٹیٹ بینک شرح سود میں 520 پوائنٹس کی کمی کریں تاکہ تاجروں اور صنعتکاروں کو ریلیف مل سکے۔ اب جو مہنگائی کی صورت حال ہے اور جو انڈیکیٹرز بتا رہے ہیں، اس کے حساب سے میرا اپنا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو کم از کم 4 سے 5% نیچے لانا چاہیے اور 500 بیسک پوائنٹ پر اس کو ختم کرنا چاہیے تاکہ ایک اچھا ایک تاجروں کے ایک کانفیڈنس آئے اور وہ کوشش کریں کہ انویسٹمنٹ بھی کریں اور کاروبار بھی کریں۔ تاجر دوست اسکیم کے حوالے سے صدر کراچی چیمبر کا کہنا ہے کہ تاجروں اور ایف بی آر کے درمیان ڈیڈ لاک کو فوری ختم ہونا چاہیے۔ ہم تاجروں کے ساتھ ہیں، اگر دوبارہ شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوئی تو کراچی چیمبر اس کی حمایت کرے گا۔ پچھلی دفعہ بھی جب ایک ٹوکن ہڑتال کی 1 دن کی اور ہمارا یہی خیال تھا، ہم نے گورنمنٹ کو بھی خط لکھا اور ہم نے کوشش کی، گورنمنٹ نے بھی ایک میٹنگ کال کی، لیکن وہ ڈیڈ لاک برقرار رہا۔ میں گورنمنٹ سے پرزور مطالبہ کرتا ہوں کہ اس ڈیڈ لاک کو وہی توڑیں گے اور وہ تاجروں کے ساتھ بیٹھ کر اس مسئلے کو فوری حل کریں، کیونکہ یہ مسئلہ حل طلب ہے۔ اس کے اندر ضروری ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ تھوڑا سا ریلیکسیشن دے اور تھوڑا سا ریلیکس کرے۔ صدر کراچی چیمبر نے حکومت سے اپیل کی کہ ایسے اقدامات کریں تاکہ صنعتیں چل سکیں۔ کیمرامین جہانگیر خان کے ساتھ ایاز رانا، سٹی 21۔ اور ہیں وہی لوگ جہاں میں اچھے جو کام آتے ہیں دوسروں کے۔ دنیا بھر میں چیریٹی کا دن منایا گیا۔ نمرہ ریاست کی رپورٹ۔ ورنہ درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں۔ ہر سال 5 ستمبر کو عالمی سطح پر چیریٹی کے دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ چیریٹی کے ذریعے صحت، تعلیم، ثقافت، سائنس، کھیلوں کی ترقی اور بچوں کے تحفظ کو یقینی بنانے میں عوامی خدمات کی تکمیل ہوتی ہے۔ ہر سال پاکستانی 250 بلین کی چیریٹی کرتے ہیں۔ ایک سروے کے مطابق 84% پاکستانی کسی نہ کسی انداز میں چیریٹی کے کاموں میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں۔ سروے یہ بتاتا ہے کہ 84% پاکستانی کسی نہ کسی انداز کے اندر چیریٹی کے کاموں میں حصہ ڈالتے ہیں۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہیو اور ہیو ناٹس کے درمیان جو فرق ہے، چیریٹی جو ہے اور یہ جو خیرات کا کام ہے اور یہ سوشل سروس کا کام ہے، یہ ان کے درمیان اعتماد بھی پیدا کرتا ہے اور معاشی خلیج کو بھی کم کرتا ہے۔ ایمان والوں کو یہ ہمارے نبی کا پیغام ہے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے سیلانی 365 دن چیریٹی ڈے مناتا ہے۔ آج بھی 4 لاکھ روزانہ اس سے براہ راست فیض یاب ہوتے ہیں۔ پاکستان کی آبادی کا 50% سے زائد حصہ غربت کی زندگی گزارنے کے باوجود چیریٹی میں حصہ ڈال رہا ہے۔ خدمت خلق کے لیے کام کرنے والی نامور شخصیات نے بھی اپنی استطاعت کے مطابق بڑھ چڑھ کر کار خیر میں حصہ لینے کا مطالبہ کیا۔ آج کل حالات بہت برے ہیں۔ 50% کے قریب پاکستانی اس وقت غربت کی لکیر کے قریب رہ رہے ہیں، غربت کی لکیر سے نیچے رہ رہے ہیں۔ اس کے باوجود بھی پاکستانی جو ہے وہ کام کرتے ہیں چیریٹی میں اور لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ معاشرے کے ہر فرد کو کمزوروں کی مدد کرنی چاہیے، جس سے نہ صرف معاشرے میں اخلاقی قدریں پروان چڑھیں گی بلکہ غربت کے خاتمے میں بھی معاون ثابت ہوگا۔ ایک دوسرے کے کام آنا انسانیت اور عبادت ہے۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ معاشرے کا ہر فرد اسے اپنا اخلاقی فرض سمجھ کر اپنی حیثیت کے اعتبار سے مستحق افراد کی مالی معاونت کرے۔ کیمرامین جانزیب کے ساتھ نمرہ ریاست، سٹی 21۔ بلیٹن کے اختتام میں آپ کو بتائیں کہ معروف اداکار عابد علی کو مداحوں سے بچھڑے 5 برس بیت گئے۔ علی کی پیدائش 29 مارچ 1952 کو کوئٹہ بلوچستان میں ہوئی۔ انہوں نے اپنی فنی زندگی کا آغاز ریڈیو پاکستان سے کیا اور پھر ٹی وی ڈراموں کی طرف رخ کر لیا۔ عابد علی نے اپنی فنی زندگی کا آغاز 1970 کی دہائی میں پاکستان ٹیلی ویژن سے کیا۔ ان کا پہلا مشہور ڈرامہ جھوک سیال تھا جو پی ٹی وی کے گولڈن ایرا کا حصہ تھا۔ عابد علی نے کئی مشہور ڈراموں میں کام کیا جن میں وارث، دشت، دوراہا، مہندی اور میرے قاتل میرے دلدار
کردار شامل ہیں۔ عابد علی نے کرداروں میں گہرائی، احساس اور حقیقت پسندی نمایاں جھلکتی تھی جو ناظرین کو بہت پسند تھی۔ وارث میں ان کے کردار دلاور کو آج بھی یاد کیا جاتا ہے جو پاکستانی ڈرامہ تاریخ کے بہترین کرداروں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ عابد علی کی 3 بیٹیاں ہیں جن میں اقصیٰ علی اور ایمان علی نے بھی شوبز انڈسٹری میں خوب نام کمایا۔ عابد علی کا انتقال 5 ستمبر 2019 کو ہوا۔ وہ جگر کے مرض میں مبتلا تھے اور کافی عرصے سے اس بیماری سے لڑ رہے تھے۔ راہیل بیگ، سٹی 21۔